सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान वैसे तो खैर बहुत से शानदार काम कर ही रहे हैं, मगर अभी उन्होंने एक काम और किया है, और वो ये कि सऊदी अरब में मक्का मदीना में यानी कि हज उम्रे के लिए जो लोग जाते हैं उनके ऊपर यह पाबंदी है कि वो वहां पर पहुंचकर जो है वो गजा या फलस्तीन की हिमायत नहीं कर सकते। सियोनी फौज की शिमाली गाजा पर फिजाई हमलों में कमी ना सकी। रात गए मुख्तलिफ इलाकों में फिजाई हमलों में मजीद कई फलस्तीनी शहीद हो गए। वो हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं और माजी में होने वाली जंगें और इस नौइयत के मुख्तलिफ मंसूबे फलस्तीनियों ने दीवार से दे मारे हैं। जी हाँ, मोहम्मद बिन सलमान ने अब ये कर दिया है कि अगर कोई मक्का मदीना में जाकर अगर गजा या फलस्तीन के लिए दुआएं पढ़ना शुरू कर दे या उनके फ्लैग के कलर के कपड़े पहन ले या कोई फ्लैग ले ले या तस्बीह ले ले या इस तरह का कुछ भी करता हुआ दिखाई दिया, उसको अरेस्ट कर लिया जाएगा। 10 दिन में जुल्म बर्बरियत की वो मिसालें कायम की हैं जो शायद कभी किसी ने देखी ना हो, सुनी ना हो। इजराइल ने देखा नहीं कि जिन्हें उनके जैसे उनके सामने बच्चे हैं, बूढ़े हैं, खवातीन और मतलब मक्का मदीना में आप जाते हैं तो आपको जो तरीका है इबादत का वो कीजिए। किसी भी कंट्री के लिए जो है वो इस तरह से कोई प्रोटेस्ट करना या वहां नाम लेना या दुआएं करना या इस किस्म की कोई चीज करने के लिए सऊदी अरब ने मना कर दिया है। इसके साथ साथ जी कोई जो ब्रिटिश कोई एक्टर्स हैं वो लोग पहुंचे थे वहां पर और उन्होंने भी जी कहा यह जा रहा है कि फलस्तीन के फ्लैग के जैसे कोई ड्रेस पहना था और कोई तस्वीर ली थी तो उनको भी अरेस्ट कर लिया गया है। और इस तरह से जी सऊदी अरब में जो मोहम्मद बिन सलमान एक मुख्तलिफ सऊदी अरब बनाने जा रहे हैं जिसमें वो कहते हैं कि जी नेक्स्ट 5 ईयर्स में यूरोप बना देंगे। उसमें एक चेंज ये भी आया है और जो कि मेरे ख्याल बेहतर है, बहुत अच्छा है कि अब वहां पर अगर कोई हज उम्रे के लिए मक्का या मदीना में जाता है तो वो गजा या फलस्तीन की हिमायत में जो है कहा जा रहा है कि दुआ करने के लिए जो शोर मचा के लोग दुआ करते हैं ना, बोलते हैं कुछ, वो सब कुछ नहीं कर सकेंगे और जो करेगा वो अरेस्ट हो जाएगा। तो अगर वहां पे किसी को जाना है तो बिल्कुल इंसान के बच्चों की तरह जाना होगा, अपनी जो इबादत करनी है करिए, लेकिन ये सारी हरकतें नहीं हो पाएंगी। इससे पहले भी हमने देखा कि नवाज शरीफ साहब उम्र के लिए गए थे तो यहाँ से इमरान खान के सपोर्टर्स पहुंचे थे और उन्होंने काफी हंगामा किया था और नारे शारे लगाए थे ये और बातें, बाद में उनको एक एक करके उन लोगों को जेल में भी डाला गया, डिपोर्ट भी किया गया और उसके बाद वो हमें माफिया मांगते हुए और बहुत ही अफसोस करते हुए यानी कि पाकिस्तानी दिखे। लेकिन मेरे ख्याल है सऊदी अरब में ऐसा कोई रिवाज नहीं है कि जिसको सजा दी जाए उसको पाकिस्तान या किसी के कहने से भी छोड़ दिया जाए, तो शायद वो लोग अभी भी वहीं पर हैं। हम बात करेंगे बात फिर बिलावल भुट्टो जरदारी की। पुरानी सियासत और पुराने सियासतदानों को घर बैठना पड़ेगा। जी हाँ, ये कहना है बिलावल भुट्टो जरदारी का कि जो पुराने टाइप की पॉलिटिक्स है या पुराने टाइप के जो पॉलिटिशियन या पुराने पॉलिटिशियन जो है, मेरे ख्याल है उनका इशारा मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ है, उनको घर बैठना पड़ेगा। तीन मर्द हैं, गोले बरसाए, बम बरसाए और जुल्म की एक नई तारीख रकम कर दी। इजराइल ने 2-3 महीने के बच्चों को भी दहशतगर्दों की सफों में ला के खड़ा कर दिया और दुनिया खामोश रही, बल्कि इजराइल को सपोर्ट करती रही। और अब सूरत हाल ये है कि इजरायली जारियत की वजह से गाजा में कायम इंडोनेशियन अस्पताल मुकम्मल तौर पर गैर फाल और तबाह हो चुका है। अस्पताल मुकम्मल गैर फाल होने की वजह से मरीजों का इलाज तो करना नामुमकिन है और गाजा पट्टी पर इजरायली हमले और जमीनी कार्रवाइयों ने 35 में से तकरीबन 25 अस्पतालों को अब बिल्कुल नाकारा कर दिया, बल्कि इस वक्त राख का ढेर वो बन चुकी है। जबकि इजराइल 94 यानी 94 सरकारी इमारतें और 273 स्कूल्स को भी तबाह कर चुका है। गाजा का सबसे बड़ा अस्पताल अल शिफा हॉस्पिटल भी इस वक्त इजराइल के मुकम्मल कब्जे में है और गुज़श्ता 48 घंटों से अल शिफा अस्पताल का कंट्रोल काबिज अफवाज के हाथ में है और हर गुजरते लम्हे के साथ अस्पताल में दाखिल मरीजों के लिए मौत का खतरा बढ़ता जा रहा है। जंग के असूलों में शामिल होता है कि दोनों अतराफ से मरने वालों की लाशों की बेहुरमती नहीं की जाएगी, लेकिन यहाँ इजराइल कत्लो गारत कर रहा है और दूसरा लाशों की बेहुरमती की जा रही है। इजरायली फौज ने अल शिफा अस्पताल के मुख्तलिफ हिस्सों को मुकम्मल तबाह कर दिया। इजरायली फौजी शहीद फलस्तीनियों की लाशें उठाकर अपने साथ ले गए हैं और इनके साथ ऐसा सलूक किया जा रहा है जिसे देख के इंसानियत भी शर्मा जाए। इजरायली दरिंदे और भेड़ियों की फौज की जानिब से अस्पताल के अहाते में गाड़ियों को भी तबाह कर दिया गया और ये अब अल शिफा अस्पताल से मरीजों या तिब्बी अमले को महफूज इनखला के रास्ते भी बंद कर रहे हैं।
غزہ کے اسپتالوں میں پانی، کھانا اور اسپتال میں داخل بچوں کے لیے دودھ کی شدید ترین قلت پیدا ہو گئی ہے۔ اسکولوں اور اسپتالوں پر اسرائیلی بمباری سے کم 7,000 افراد جو ہیں وہ پناہ گاہ سے بھی محروم ہو گئے ہیں، اور لوگ اب اپنی مدد آپ کے تحت ایسے مریض جو انجریز کا شکار ہیں ان کو ویل چیئر پر بٹھا کر خود دوسری پناہ گاہ کی تلاش میں نکلے ہوئے ہیں، لیکن ان کو نہیں معلوم جس سے ان کا سامنا ہے، جس دشمن سے وہ انسانیت کے بنیادی اصولوں پہ یقین ہی نہیں رکھتا، وہ ایک ایسا گدھ ہے جس کا گزارا صرف اور صرف انسانی جسم پر ہوتا ہے، انسانی لاش پہ ہوتا ہے۔ اسرائیل الزام یہ لگا رہا ہے کہ غزہ کی مزاحمتی فورسز الشفا اسپتال کو اپنے کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کے طور پہ استعمال کر رہی ہیں، اور یقیناً وہ اپنی جانوں پہ کھیل کے اس سرزمین کی حفاظت اور خاص طور پہ قبلہ اول کی یہودی قبضے سے آزادی کی جدوجہد ہے، اس میں ایک سرخیل دستے کے طور پہ جو ہے وہ شامل ہے۔ اب بھی بائی دا ٹائم وی اسپیک آپ کو یاد ہوگا کہ 42 دن پہلے جنگ کے آغاز سے ہی اسرائیل نے یہ دھمکیاں دینا شروع کر دی تھی کہ لوگ شمالی علاقہ خالی کر کے جنوب کی طرف موو کرتے ہیں، لیکن اس وقت بھی 8 لاکھ فلسطینی جو ہیں وہ شمالی علاقے میں موجود ہیں اور انہوں نے وہ علاقہ نہیں چھوڑا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اسرائیل کو بہت زیادہ جسے کہنا سبکی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے کہ ان کی ان دھمکیوں، ان کے ان حملوں کے باوجود جو ہے وہ فلسطینی اپنی جگہ، اپنی سرزمین چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اس کے ساتھ ان کا یہ عزم و ثواب دیکھتے ہوئے خطے کے وہ ممالک جن کو مجبور کیا جا رہا تھا یا خفیہ طور پہ ان کو اس سازش میں شریک کیا جا رہا تھا، میری مراد مصر ہے، کہ آپ ان لوگوں کو ویلکم کریں، کیونکہ آپ کے علم میں ہے اور فلسطینیوں کو بخوبی اس بات کا اندازہ ہے کہ اسرائیل ایک توسیع پسندانہ ریاست ہے اور اس کے عزائم جو ہے وہ کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں جی۔ اس کی سرحدیں آج بھی متعین نہیں ہیں، تو لہٰذا جن فلسطینیوں کو صحرائے سینہ میں دھکیلنے یا آباد کرنے کے حوالے سے باتیں کی جا رہی ہیں، مصر سمیت دیگر خطے کے ممالک جو ہیں وہ اس بات پر یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ اگلے ہی چند برسوں میں اسرائیل جو ہے وہ ان فلسطینیوں کا پیچھا کرتے ہوئے صحرائے سینہ اور پھر اس سے بڑھ کے مصر، جو ان کی پارلیمنٹ کی عمارت پر ایک عبارت عربی میں عرب حکمرانوں کو متنبع کرتی ہے، جو ان کی سرحد اور ان کے توسیع پسندانہ عزائم کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ ملکوں کے یا اسرائیل من الفرات الی النیل، وہ دریائے فرات کو لے کے نیل اور اس کے بعد مدینہ منورہ کے وہ قلعہ خیبر جہاں سے ان یہود کو دھکیل کے نکالا گیا تھا، اس علاقے تک واپسی کے خواب دیکھ رہے ہیں۔ یہ بتائیے گا کہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے پہلے یہ کہا تھا کہ جی غیر معینہ مدت تک غزہ پر قبضہ جو ہے وہ رکھا جائے گا، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا کوئی ارادہ نہیں ہے کہ غزہ پر قبضہ برقرار رکھیں۔ اگر 75 سالہ تاریخ کو دیکھا جائے تو آپ ان کے اس بیان کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ ممکنہ طور پر کیا ارادہ رکھتا ہے اسرائیل اس وقت جو جتنی بھی ملٹری اسٹریٹجی اور پولیٹیکل کنوٹیشن یا جو میننگ اس وقت ڈیولپ کیے جا رہے ہیں وہ اسرائیل کے اندر سے ڈیولپ نہیں ہو رہے ہیں، کیونکہ اسرائیل کی جو سیاسی حکومت ہے نیتن یاہو کی قیادت میں، وہ تو اس جنگ کے آغاز سے پہلے ہی ایک بڑی طریقے سے تفریق کا اور اندرونی خلفشار کا شکار تھی، کیونکہ جس انداز سے اس کے خلاف مظاہرے ہو رہے تھے، اور یہی وجہ ہے کہ ان کی فوج بھی اس معاملے میں یکسو نہیں تھی، اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اپنے ریزروسٹ بلائے اور ان کے ریزروسٹ بھی سڑکوں پر مظاہرے کر رہے تھے جب یہ جنگ کا آغاز ہوا ہے۔ اس وقت پورے کا پورا جو بیانیہ ہے، چاہے وہ سیاسی ہے یا عسکری، وہ امریکہ کی طرف سے آ رہا ہے، کیونکہ اس وقت اسرائیل کے یہ عزائم، نیتن یاہو کی یہ گیدڑ بھبکیاں کہ وہ غزہ پر دوبارہ قبضہ کر لے گا، ان کا سرپرست اعلیٰ امریکہ جو ہے وہ چیخ چیخ کر یہ پکار رہا ہے کہ آپ اس نوعیت کی حماقت نہیں کریں گے، کیونکہ آپ کے لیے اس وقت غرب اردن میں اپنی یہودی بستیاں جو ہیں جن کو انٹرنیشنل لا جو ہے وہ غیر قانونی سمجھتا ہے، اور امریکہ اور اس کی مختلف حکومتیں جو ہیں وہ کئی بار اسرائیل اور اسرائیلی کارپردازوں کو اس بات پر آمادہ کرتی رہی ہیں، مجبور کرتی رہی ہیں کہ وہ یہ سیٹلمنٹس ختم کرے اور اس میں مزید وسعت نہ کرے۔